किस फेज में हूँ, मेरे साथ क्या हो रहा है, आपके लिए जानना जरूरी। जब आप जानेंगी तो फिर अपने आप को डील कर सकेंगी ना कि हाँ भाई ये मेरे हार्मोनल सिस्टम की वजह से है और इस वजह से मैं ऐसा फील कर रही हूँ। और जब आपको पहले से पता होगा कि अब ये मेरा ये फेज शुरू होने वाला है, अब मैं ऐसा महसूस करने से पहले कि आप अपनी कैफियत को जो है वो समझें। देखें, इसमें सबसे पहले जो आप समझ में आता है वो आप समझें, आपका मूड आता है आप करनेस के लिए, क्योंकि जब तक आप खुद को नहीं जानेंगे तब तक आप अपनी केयर भी नहीं कर पाएंगे। 1 मिनट दें, वो 1 मिनट ये दें कि आप सोचें कि आज आप कैसा महसूस कर रहे हैं। तो ये एक लफ्ज उसके लिए, उस कैफियत के लिए एक लफ्ज सोचें। 5 इयर्स मैं डॉक्टर शीरी बीमारियों को शिकस्त देने और सेहत हासिल करने के इस सफर में हमेशा की तरह मैं और आप साथ साथ। उम्मीद करती हूँ कि आप मेरी वीडियो को लाइक करेंगी, सब्सक्राइब करेंगी और आगे अपनी तमाम दोस्तों, जानने वालियों में और सारे हलके में, पूरे अपने सर्कल में आप ज़रूर शेयर करेंगी। आज की मेरी इस वीडियो में मैं अपनी उन सारी प्यारी प्यारी बच्चियों से, बेटियों से मुखातिब हूँ जिन्हें इस नॉलेज की अशद ज़रूरत है कि वो अपने माहाना निज़ाम के मुतालिक जान सकें कि इस दौरान उनकी बॉडी में, उनके जज्बात में, उनकी जहनी कैफियत में जो जो तब्दीलियाँ और चेंजेस आती हैं, ताकि वो उसके मुताबिक ज़िंदगी के हर चैलेंजेस से निपटने की अपने अंदर सलाहियत पैदा करें। चाहे वो उनकी रिलेशनशिप्स हों, उनकी घरेलू ज़िंदगी हो या उनकी बाहर वर्क लाइफ हो, और या फिर कि वो ज़च्चगी के आलम में हैं या अब वो माँ बन चुकी हैं। मतलब वो ज़िंदगी के हर मरहले में उन्हें जो है वो अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतर बनाने की जो है, जो भी नॉलेज है वो मैं देना चाहती हूँ। और ये ख़ुसूसन उन सारी के लिए है, तमाम बच्चियों के लिए जिनके अंदर डीप डिज़ायर है, ख्वाहिश है गहरी कि हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतर बनाएं और अपने आप को समझें। देखिए, आप जब तक अपने आप को समझेंगी नहीं ना, तब तक आप अपनी ज़िंदगी को बेहतर नहीं बना सकते। क्योंकि सबसे पहले जो है ना इम्पोर्टेंट वो आपकी अपनी ज़ात है, आपकी अपनी सेल्फ केयर है। जब आप अपनी सेल्फ केयर करेंगी तो ही तो आपको जानने की ख्वाहिश होगी, भाई ये हर महीने मेरी बॉडी में जो एक सिलसिला चल रहा है इसका क्या चेंजेस आती हैं और कैसे मैं इसमें जो है वो अपने आप को बेहतर से बेहतर उस पर रख सकती हूँ सेहत की हालत में, ताकि किसी भी किस्म के हार्मोनल इम्बैलेंस का शिकार ना हो पाऊँ। तो चलिए, इसका सारा जो है आपको ये समझना है सबसे पहले कि आप अपनी कैफियत को जो है वो समझें। देखें, इसमें सबसे पहले जो आप समझ में आता है वो आप समझें, आपका मूड आता है, आपकी स्लीप आती है, आपकी भूख आती है, आपकी एक नॉर्मल है जिनसे ख्वाहिश है, आपकी अपनी जो प्रोडक्टिविटी है, जो आपकी पैदावारी सलाहियत है, जो क्रिएटिविटी है, जो आप कोई ऐसा काम करती हैं जो कि क्रिएटिविटी से मुतालिक है। आप किसी भी फील्ड में हैं, चाहे आप किसी फील्ड में नहीं, आप एक घरेलू ही ख़वातीन हैं या आप एक आम बच्ची हैं, कॉलेज जाने वाली, हाई स्कूल जाने वाली, यूनिवर्सिटी जाने वाली, आपके लिए सारी मालूमात जानना बेहद बेहद ज़रूरी है। तो देखें, इसमें वही जैसे कि मैंने आपको पहले कहा कि सबसे पहली चीज़ आ जाती है सेल्फ केयर। सेल्फ केयर की एक सबसे आसान टिप मैं आपको देना चाहती हूँ, बहुत बेहद आसान है, इतनी आसान है जैसे कि आप दांत ब्रश करते हुए, कोई भी घर पे चाय बनाते हुए, आप 1 मिनट अपने आप को रोजाना दें। 1 मिनट अपनी सेल्फ अवेयरनेस के लिए, क्योंकि जब तक आप खुद को नहीं जानेंगी तब तक आप अपनी केयर भी नहीं कर पाएंगी। 1 मिनट दें, वो 1 मिनट ये दें कि आप सोचें कि आज आप कैसा महसूस कर रही हैं। तो ये एक लफ्ज उसके लिए, उस कैफियत के लिए एक लफ्ज सोचें। अब देखें, इसके मुतालिक, इसके जो है मुतालिक ऐप्स भी हैं बहुत सारी, या आपके फ़ोन में, सेल फोन में ही नोट्स होती हैं, उसमें कर लें। या आप एक सिंपल पुराना जो तरीका है कि आपने पेपर लिया, पेन लिया, आपने वो कैफियत लिख ली। आज उदास, सैड, उदास उर्दू में लिख लिया, इंग्लिश में, जैसा भी आपको सही। आज मैंने ये महसूस किया। हाय, मैंने आज खुशी महसूस की, मैंने आज जो है वो फ्रस्ट्रेशन महसूस की, मैंने आज घबराहट महसूस की, मुझे आज ज़्यादा भूख लगी, मुझे अगर कोई ख्वाहिश हुई तो वो मुझे क्यों हुई। तो ये मतलब क्यों का नहीं मैं कह रही, आप बस सिर्फ उसको लिखती जाएं रोज़ाना, ठीक है। और उसके लिए सबसे ज़्यादा मैं आपको आसान तरीका ये बताऊं, अगर वो आप एक लफ्ज़ नहीं भी लिख सकती तो आप वो सारी कैफियत को मैं आपको बताऊंगी, आप उनको लाइन से लिख लें। सही है, एक पेपर पे एक आप अपना जर्नल बनाएं, उसमें लाइन से वो कैफियत लिख लें। उनको आप जिस दिन वो फील करें ना, उसको आप टिक मार्क लगा दें। टिक मार्क लगा के आप उसके आगे वो डेट लिख दें। सही है। इस तरह क्या होगा कि आपको आपके हर महीने का ना एक पैटर्न आपके सामने आ जाएगा।
کس دن آپ کے ساتھ کیا کیفیات ہوتی ہیں، کس دن آپ کیا محسوس کر رہی تھیں، آپ کو ایک گراف کی طرح سے جو ہے نا وہ بن جائے گا اپنا جو 1 مہینہ کمپلیٹ ہونے پہ. اس طرح سے آپ ماہ بہ ماہ ہر ماہ اپنی کیفیات کو نوٹ کر سکتی ہیں. تو ان ساری معلومات کا آپ کے لیے جاننا انتہا سے زیادہ ضروری ہے کہ تاکہ آپ اس کے مطابق جو ہے پھر اپنے جب بھی آپ جو ہے اس کیفیت کا شکار ہوں تو آپ یہ جان سکیں کہ میں ابھی اپنی ماہواری کے اس فیز میں ہوں، اس لیے یہ میرے ساتھ ہو رہا ہے، میں کس فیز میں ہوں، میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، آپ کے لیے جاننا ضروری. جب آپ جانیں گی تو پھر اپنے آپ کو ڈیل کر سکیں گی نا کہ ہاں بھائی یہ میرے ہارمونل سسٹم کی وجہ سے ہے اور اس وجہ سے میں ایسا فیل کر رہی ہوں. اور جب آپ کو پہلے سے پتا ہوگا کہ اب یہ میرا یہ فیز شروع ہونے والا ہے، اب میں ایسا محسوس کرنے والا ہوں، اس وقت آپ اپنے آپ کو اتنا نازک نہیں بنائیں گے کہ کوئی بھی آپ کو جذباتی طور پہ تھوڑا بہت کچھ غصہ دلائے یا بھڑکا اور آپ فوراً آ جائیں. آپ آ سکتی ہیں، لیکن اب اگر آپ کو نالج ہوگی تو آپ کو خود کو اچھی طرح ہینڈل کر سکیں گی نا. تو یہی میں ساری آپ کو نالج دینا چاہتی تھی اور میں یہ چاہ رہی تھی کہ آپ کو میں ساری یہ میں نے نوٹ کرنی کیونکہ بہت ساری کیفیات ہیں. آپ کو یہ جو ہے وہ لائن سے لکھنی ہے. اس میں آپ کو اپنی جو ہے یہ ٹریک کرنا ہے پھر کس دن کیا انرجی لیول، ٹربل سلیپنگ، آپ کی جو بھی ایک جنسی خواہش ہے وہ، آپ کی بھوک، آپ کی کریونگز کہ آپ بھوکے نہیں ہیں لیکن آپ کا دل چاہ رہا ہے میں چاکلیٹ کھاؤں، میں میٹھا کھاؤں، کچھ بھی اس طرح کی ڈائجسٹیو اپسیٹس، آپ کے نظام ہضم میں کوئی اپسیٹ ہو رہا ہے تو وہ بلوٹنگ، آپ کو زیادہ وہ جو ہے پیٹ پھلا ہوا لگ رہا ہے، گیس لگ رہی ہے، بریسٹ ٹینڈرنیس، آپ کو اپنی چھاتیوں میں جو ہے تھوڑا سا تناؤ اور درد محسوس ہو رہا ہے، سر درد ہے، بیک ایک یا ادر باڈی پین ہے، بیزل باڈی ٹیمپریچر ہے، اس کا جاننا انتہا سے زیادہ ضروری ہے. دیکھیں اب میں اس کے متعلق اگلی ویڈیو میں یا بعد میں کبھی بتا سکوں گی کیونکہ باڈی ٹیمپریچر جو ہے آپ کو اپنے اوویلیشن پیریڈ کے لیے جاننا، اس کا ریکارڈ رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے. اس کے علاوہ آپ آ جائیں گی جو آپ کے جو اندرونی اعضاء ہیں، جو خاص زنانہ اعضاء ہیں، اس سے خارج ہونے والی کوئی بھی لیکوڈ میوکس وغیرہ جو ہوتا ہے اس کو نوٹ کریں گی. اور اس کے علاوہ آپ اپنی جذباتی کیفیت کو بھی سمجھیں. بھئی یہ ہر بندی کا اپنا اپنا مختلف ہو سکتا ہے. اس میں کسی دن آپ سکون میں محسوس کریں گی، کسی دن آپ بکھرا بکھرا محسوس کریں گی، کسی دن آپ ہائپر محسوس کریں گی، کسی دن آپ سوچیں گی بس اب میں گھر میں ہی رہوں، کہیں نہ جاؤں. کبھی آپ کو گھبراہٹ ہوگی، کبھی آپ ڈپریشن میں جائیں گی، کبھی آپ بہت اپنے آپ کو ریسائلینٹ یعنی کہ مضبوط محسوس کریں گی کہ کچھ ہو رہا ہے، کوئی بات نہیں، میں دوبارہ سے ٹریک پہ آ جاتی ہوں. تو کبھی آپ فرسٹریٹڈ ہوں گی، کبھی کنفیوز ہوں گی، کبھی اینگری ہوں گی، کبھی آپ جو ہے اندر غصہ ہوگا، ریسنٹفل ہوں گی، کبھی آپ کو جیلسی فیل ہو رہی ہوگی، کبھی آپ ایکسائٹیڈ ہوں گی، کبھی آپ بہت خوشی محسوس کر رہی ہوں گی، کبھی آپ کو ہر بات میں تھوڑا تھوڑا شک ہو رہا ہوگا، کبھی آپ بہت اپنے آپ کو اسٹرانگ فیل کریں گی، کبھی کمزور فیل کریں گی، کبھی آپ سوچیں گی کہ یہ کیا کام ہے، یہ تو میں بھی کر لوں، کیپیبل سمجھیں گی، کبھی ہیپی ہوں گی، کبھی آپ کو خالی خالی لگے گا اپنا نام اپنا آپ، کبھی آپ کو لگے گا کہ نہیں مجھے کیا کسی کی ضرورت، میں تو اپنے اون پہ بہت اچھی ہوں، کبھی آپ کو لگے گا میں نے اچھی خوراک کھائی ہوئی ہے، سب کچھ میرے ساتھ صحیح ہے، کبھی آپ زیادہ پریشان ہو جائیں گی. تو دیکھیں میری ساری پیاری بچیوں بیٹیوں، میں نے آپ کو یہ ساری کیفیات بتا دی. آپ اس کو جو ہے وہ میری ویڈیو کو روک روک کے ان سب کیفیات کو نوٹ کریں، اپنے اس میں جو بھی آپ ایک اپنا چارٹ بنائیں. میں چاہتی ہوں اپنی اس کو ٹریک کریں. مینسٹرل سائیکل کو ٹریک کرنا انتہا سے زیادہ ضروری ہے. امید کرتی ہوں کہ یہ میری آپ ساری جو دے رہی ہوں میں نالج اتنی محنت سے آپ سب کی بھلائی کے لیے ہے، تو اس کو فالو کریں گی، میری اس ویڈیو کو لائک کریں گی، سبسکرائب کریں گی اور آگے شیئر کریں گی. چلیں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے.